अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आज मैं आपको ऐसा वजीफा बताऊंगा, ऐसा वजीफा कि आप अश अश कर उठोगे। आप कहोगे बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, और है भी ये बिस्मिल्लाह इर्रहमान रहीम का वजीफा है। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा दोस्तों, एक रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ने, हैं जी, अल्लाह ने अगर मुसलमानों को जहन्नम में, शुरू में मैंने क्या कहा, अल्लाह अल्लाह अल्लाहू जी, अगर अल्लाह ने मुसलमानों को जहन्नम में फेंकना होता या उम्मत मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहन्नम में अगर उम्मतियों को फेंकना होता तो फिर मुझ पर बिस्मिल्लाह नाज़िल है। बोले भाई, ना फरमाता कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम क्या है जी, शुरू करता हूं या करती हूं अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। दोस्तों, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वो आयत है कि जब नबी पाक पर यह नाज़िल हुई ना, तो एक बड़ा धमाका हुआ, जमीनों आसमान हिल गए, यानी कि रूहानी तौर पर, उस तरह नहीं। और बड़े इंसान के अलावा, जिन्नात के अलावा हर एक मखलूक ने वो मुआजिज़ा देखा। वो मशरक़ से मगरब तक फ़ज़ाएं हिल गई और वो फरिश्ते नाज़िल हुए बिस्मिल्लाह लेके, जो पहले कभी ज़मीन पर ना आए थे। हजूर ने फरमाया कि तुम्हें पता है कि आज मुझ पे क्या नाज़िल हुआ? तो साहबा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी और आप और अल्लाह जाने, यानी अल्लाह और अल्लाह के नबी जाने। तो आपने फरमाया कि मुझ पर वो आयत नाज़िल हुई है जो मुझसे पहले किसी उम्मत पर, किसी कौम पर नाज़िल नहीं हुई, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। और मैंने जैसे कि पहले बताया कि अगर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जहन्नम में फेंकना होता, यानी कि इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने जो आपके फ़राइज़ हैं, लोग, मुझे पता है कि फ़राइज़ जो आप अदा ना करें, ये कहना चाहता हूँ। लोग मुझे क्या कहते हैं पता है कि भाई हमारी बरकत नहीं है। आप भी इस चीज़ का शिकार होंगे जब दोस्तों हम गरीब का हक मारेंगे, किसी ना किसी तरीके से गरीब को तंग करेंगे। एक गरीब को तंग करना ये भी होता है कि ये कपड़े मैंने पहने हैं ना, किसी बड़ी दुकान पर जाऊं, वहां पर 5,000 का ले लूं, और किसी ने बाल्टिया लगाया है, वो मुझसे 2,000 मांगे, मैं कहूँ 1,000 लगा ले। ये भी गुर्बत को तंग करने वाली बात है। कि आप देखें, यहाँ पर लोग जो रेडी बान हैं, वहां पर लोग जाके सौदाबाजी करते हैं, लेकिन बड़े स्टोर्स पर जाके, बड़े मॉल्स पर जाके, हैं जी, चुप करके अपना कार्ड देते हैं, स्वैप करवाते हैं बैंक का, और सारी चीजें बगैर पूछे खरीद लेते हैं। दोस्तों, ये है गरीब का हक मारना। और याद रखिए, मैं आपको वजीफा बताता हूं एक और चीज बता के, कि बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वो आयत है कि जिससे शैतान पिघल जाता है, घुल जाता है। उसे इतनी तकलीफ होती है कि उसे समझ नहीं आता कि अब मैं इधर जाऊं कि इधर जाऊं, ऊपर जाऊं कि जमीन में धंस जाऊं। यानी शैतान को, मरदूद को बहुत तकलीफ होती है कि जब बिस्मिल्लाह आप पढ़ते हो, और जब बिस्मिल्लाह रहमान रहीम नाज़िल की गई, शैतान को तो तन बदन में आग लग गई। तो अमल आपको बताता हूं, ऐसा अमल कि एक भाई साहब मुझे बताते हैं कि हमने 3 दिन ये अमल किया, अल्लाह ताला ने हमारी इतनी हाजत पूरी फरमाई कि पहले मैं कभी 30 कमा लेता था 1,000 रुपये, कभी 40 कमा लेता था, कभी ऐसा वक्त भी आता था कि 10,000 बचता, उसमें हमें एक वक्त का भी खाना नसीब ना होता। 2 वक्त 3 वक्त खाना तो दूर की बात है, ये मेडिकल दवाइयां वगैरह, इलाज, बंदा ज़ाहिर है हारी बीमारी दुनिया में लगी है, ये तो बड़ी दूर की बात है। जूते कपड़े लेना दूर की बात है, बिजली गैस के बिल जमा कराना दूर की बात है, खाना पीना भी अजाब बन जाता। कहता है कि अब 3 लाख रुपया महीना कमाता हूं। एक ऐसी, वो बंदा था सॉफ्टवेयर इंजीनियर, उसे कहीं नौकरी नहीं मिलती थी। तो बाद में जब उसने ये बिस्मिल्लाह का वजीफा 3 दिन किया, वो भी आपको अमल बताता हूं, और एक जुमे का भी अमल बताता हूं, 2 अमल बता के इजाजत चाहता हूं। तो उसको आपको कहता है कि 3 लाख रुपए पर मेरी जॉब सॉफ्टवेयर इंजीनियर लग गई है, और किसी आम जगह पर लगी है। अभी भी उसे हो सकता है किसी बड़ी जगह से कोई प्रपोजल आ जाए, कोई देखे दूसरे, जब आपका काम करेगा 6 माह साल वहां पर, तो बाकी जो कंपनियां उनको ही नजर में उस पर पड़ जाएगी। हो सकता है फिर कोई उससे 10 लाख रुपए महीने पर रख ले, क्योंकि बड़ा लायक बंदा है। अमल अब आपको बताता हूं, खास अमल की इजाजत के लिए वीडियो लाइक कर दें। चैनल पर ज़ाहिर आप नए होंगे, मुझे उम्मीद है, क्योंकि नया चैनल है इमरान ताहिर वजीफा।
اس کو لازمی سبسکرائب کریں, اس کی ساری ویڈیو پوری دیکھا کریں اور میرا ساتھ دیں اس چینل کو آگے بڑھانے میں. تو عمل سنیں دوستو, جمعے والے دن جو بندہ, یاد رکھیے ویسے بات جمعے کی نہیں ہے, یہ روز عمل کریں, ایک پلہ باندھ. آپ اگر غریب ہو گئے نا, ادھر مجھے ادھر سے پکڑ لینا. اگر آپ کبھی غریبی کی بات نہیں, کوئی بھی زندگی میں کمی لگ جائے, کوئی آپ کو دکھ آ جائے, ایک بار آزمائے نا. آپ ایسے کریں, روز نماز عصر کے بعد, نماز عصر کے بعد, بس یاد رکھیے گا, نماز عصر کے بعد 786 مرتبہ 1 چمچ چینی پر دم کریں اور 7 پانی پر دم کریں. مطلب کیا ہے, پڑھنا ہے, یہ پڑھائی کرنی ہے. 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لیا. اب سرکار آپ نے وہ 1 چمچ چینی جو پر دم کرو گے, وہ یہ اشراط الارض ہوتے ہیں, ان کو ڈال دیں. کیڑیاں مکوڑے, سمجھ گئے نا, پنجابی میں بتا دیا میں نے, تو ان کو ڈال دیں. اور یہ پانی خود بھی پئیں, گھر والوں کو پلائیں. مقصد یہ دم کرنا نہیں ہے چینی پر, چینی کا پر تو دم کریں گے, یہ تو صدقہ ہو گیا. اور صدقہ جب تک آپ کے ہاتھ میں بیکار ہے. جب وہ آپ کسی انسان کو دے دو گے یا اس طرح کی اللہ کی مخلوق کو ظاہر چینی ڈالو گے, تو پھر صدقہ کہتا ہے کہ میں تیرے لیے ایٹم بم بن چکا ہوں, تیری ہر بہتری کے لیے میں کام کروں گا, تیری بڑھائی کے لیے کام کروں گا, تیری غربت سے نجات کے لیے میں کام کروں گا, تیرے ہر ایک معاملات میں ڈھال بن جاؤں گا. دم کر کے جو آپ پئیں گے, یہ تو صرف برکت کے لیے بتایا. مقصد کیا ہے, تلاوت 786 مرتبہ تلاوت کرنی ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اب کیا ہے دوستو, آپ نے 786 مرتبہ بسم اللہ پڑھ لی. روز پڑھ کے دیکھیں, یہ نہیں کہ آج پڑھا کل پڑھا پھر چھوڑ دیا. جمعے والے دن جب بھی عمل شروع کریں, جمعے کو شروع کریں اور روز یہ پڑھ کے دیکھیں. انشاءاللہ چند دنوں میں آپ اس کے معاملات دیکھو گے. اور جو وہ بندہ تھا جس کی 3 دن میں اللہ تعالیٰ نے 3 لاکھ روپے ماہانہ انکم جنریٹ کروا دی, یعنی کہ اس کی تنخواہ لگ گئی, اس کو میں نے عمل بتایا. میں نے کہا بھائی آپ نماز تہجد کے بعد اٹھو اور 16,000 مرتبہ, ٹھیک ہے, یہ عام وظیفہ میں نے 786 مرتبہ ہی بتایا. یہ میں نے آپ کو مطلب ہے کہ بونس کے طور پر یہ وظیفہ دے رہا ہوں کہ جو بندہ بڑی مشکل میں ہو نا, شدید دکھ میں, نماز تہجد کے ٹائم اٹھے, لیکن اس ٹائم اٹھے کہ 16,000 بار بسم اللہ پڑھتے ہوئے آپ کا کم از کم 3 گھنٹے لگ جائیں گے, یاد رکھیے گا. تو ظاہر ہے آپ رات کو نماز عشاء کے بعد فوراً سو جائیں اور گھنٹے 1.5 بار اٹھ پڑیں, تاکہ آپ کی فجر پھر قضا نہ ہو یا پھر یہ وظیفہ نہ رکے. 16,000 مرتبہ, ایک دن, دوسرے دن, تیسرے دن, تینوں دن دعا کریں. اللہ تعالیٰ کی ذات اس ذریعے اس جگہ سے سبب لگائے گی جہاں پر آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں جی, جہاں پر آپ کا وہم و گمان نہیں جا سکتا, جہاں پر آپ کہو گے یار میرے تو علم میں نہیں تھا کہ یہ مطلب ہے کہ یہ بندہ بھی میری مدد کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی ذات جو آپ کا رشتہ کروانا ہے, نوکری لینی ہے, کہیں پر آپ کو کام پھنسا ہوا ہے, کوئی مطلب ہے کہ آپ نوکری میں ترقی نہیں ہو رہی, کچھ بھی ہے, رزق میں کمی ہے یا نوکری مل ہی نہیں رہی, عمل کر کے دیکھیں. اور اگر یہ عمل بڑا لگتا ہے آپ کو, تہجد کے ٹائم 16,000 مرتبہ 3 دن آپ نے پڑھنا ہے, تو پھر نماز عصر کے بعد 786 مرتبہ 1 چمچ چینی پر دم کریں اور پانی پر دم کر کے خود پئیں, گھر والوں کو پلا دیں, اور مکس کر کے بھی دوسروں کو بھی پلا سکتے ہیں. چینی کیڑے مکوڑوں کو دیں, ٹھیک ہے, اشراط الارض کو, اور بس دعا کریں. اور یہ جو 3 دن کا عمل ہے اس میں بھی دعا کریں. انشاءاللہ آپ کا مسئلہ, ہر مسئلہ اللہ پاک صدقے محمد عربی کے حل فرمائے گا. آزما کے دیکھ لیں, گھوڑا بھی حاضر اور میدان بھی حاضر ہے. عمران طاہر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. اس ویڈیو کو شیئر کریں ان لوگوں تک جو انٹرسٹ رکھتے ہیں, جنہیں انٹرسٹ نہیں انہیں نہ دیں, اور لائک کریں, چینل سبسکرائب کر لیں. عمران طاہر وظیفہ پر مفت وظائف دیے جاتے ہیں با اجازت. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.